पाकिस्तान में बिजली जो बनाई जाती है वो कहाँ कहाँ पे बनाई जाती है और कितनी बनाई जाती है? बिजली बनाने के बहुत सारे रिसोर्सेज हैं। 2015 की एक स्टडी की थी, यूनाइटेड स्टेट्स की एजेंसी है USAID, उसके मुताबिक 50,000 मेगावाट के करीब विंड पावर की कैपेसिटी है पाकिस्तान में। खाली जो दरियाए सिंध है 50,000 मेगावाट खाली कैपेसिटी उसके अंदर है। इस वक्त पाकिस्तान में प्रोडक्शन कितनी हो रही है, पाकिस्तान को जरूरत कितनी है? पाकिस्तान में इस टाइम कोई 35,000 मेगावाट के करीब इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। जब हमें चाहिए 23 और बन 35 हमें तो बल्कि दूसरों को देनी बन सकती है 35,000। हमारी ज्यादातर इनसारी इंपोर्टेड फ्यूल के ऊपर है और इंपोर्टेड फ्यूल अवेलेबल नहीं होता, गवर्नमेंट के पास पैसे नहीं होते उसको खरीदने के, उसकी वजह से वो पावर प्लांट बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से बिजली नहीं बनती। लगी भी 35,000 है, डिमांड 23,000 है, लेकिन हमारी इस टाइम प्रोडक्शन 14 से 15,000 है। 8,000 मेगावाट का जो शॉर्टफॉल है, तो इसलिए हर 2 घंटे के बाद 1 घंटे ऑन एवरेज बिजली जा रही है। चैलेंजेस को कैसे ओवरकम? चैलेंजेस को हम ऐसे ओवरकम कर सकते हैं, अगर आप उनको फारिग बैठने के पैसे दे रहे हैं, उसका बेहतरीन हल तो ये है उनसे बिजली बनवाएं और बिजली बेचें। कंज्यूमर जो बिजली इस्तेमाल करने वाला है वो आपको पैसे दे और आप उससे पैसे लेके बिजली बनाने वाले को दे दें, ताकि कर्जा आप पे न चढ़ सके। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर माजिद खान। नाज़रीन, आप सब देख रहे होंगे और हैरान भी होंगे कि वो लोड शेडिंग जो खत्म हो चुकी थी मुकम्मल तौर पे अचानक से बहुत ज़्यादा हो गई है। हम देख रहे हैं कि हर 1 घंटे के बाद 1 या 2 घंटे के लिए लाइट पूरे पाकिस्तान में जा रही है और ये हालात दिन ब दिन मज़ीद ख़राब होते जा रहे हैं। इसके साथ साथ जो बिजली की प्राइसेस हैं वो भी बढ़ती जा रही हैं और रुकने का नाम नहीं ले। ये भी सुनने में आ रहा है कि आने वाले दिनों में शायद ये प्राइसेस और ज़्यादा हाई होंगी। आखिर क्या वजह है कि इतनी लोड शेडिंग अचानक शुरू हो गई है और क्यों इसकी प्राइसेस को बढ़ाया जा रहा है? इन सब पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद हसन रजा साहब। इनका छोटा सा इंट्रोडक्शन देता चलूँ कि ये एनर्जी एंड पावर एक्सपर्ट हैं। इसके अलावा पाकिस्तान में मुख्तलिफ जो डैम्स बन रहे थे उनके पावर हाउस के डिज़ाइन में भी ये काम कर चुके हैं, उसके भी एक्सपर्ट हैं। और इसके साथ साथ इनकी एजुकेशन है MSc रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज में। तो बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सैयद हसन रजा साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी हसन साहब, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा, हमारी आवाम को ये बताइए कि पाकिस्तान में एनर्जी जो है, जो बिजली जो बनाई जाती है वो कहाँ कहाँ पे बनाई जाती है और कितनी बनाई जाती है? देखें, बिजली बनाने के बहुत सारे रिसोर्सेज हैं और उसके पीछे बहुत सारी स्टडीज़ हो चुकी हैं अब तक, जिनमें डिफरेंट रिसोर्सेज का जो वॉल्यूम है या जो क्वांटम अवेलेबल है पाकिस्तान में, वो उसका अंदाज़ा कह लें कि लगाया जा चुका है। 2015 के लगभग एक स्टडी की थी, यूनाइटेड स्टेट्स की एजेंसी है USAID जिसको कहते हैं, उसके मुताबिक कोई 50,000 मेगावाट के करीब विंड पावर की कैपेसिटी है पाकिस्तान में। और इसी के अलावा जो अब दूसरी रिसोर्सेज हैं, ख़ास तौर पे हाइड्रो, उसमें खाली जो दरियाए सिंध है, इंडस रिवर जो इसको हम कहते हैं, 50,000 मेगावाट खाली कैपेसिटी उसके अंदर है। विंड चूँकि एक ख़ास कॉरिडोर में होती है, उसके लिए ख़ास विंड वेलोसिटी, विंड प्रेशर चाहिए होता है, तो उसका कॉरिडोर इंटीरियर सिंध में और बलूचिस्तान की कोस्टल हाईवेज में है और उसकी जो एस्टिमेशन उन्होंने की है वो 50,000 मेगावाट से ऊपर है। 50,000 1 लाख मेगावाट के दरमियान उसका अंदाज़ा लगाया गया है। और तीसरा सबसे बड़ा रिसोर्स, नेचुरल रिसोर्स जो है वो सोलर है। सोलर की ज़ाहिर बात है कोई अंदाज़ा तो नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि आप पूरे मुल्क में जितने ज़्यादा सोलर पैनल इंस्टॉल करते जाएंगे तो वो सोलर कैपेसिटी बढ़ती जाएगी। तो मल्टी मिलियन या लाखों के मेगावाट की तादाद में आप कह लें कि सोलर का पोटेंशियल मौजूद है। आप घर की छतों पे लगा लें, पेट्रोल पंप की छत पे लगा लें, इंडस्ट्री में लगा लें, जहाँ भी आपको स्पेस मिले आप लगा लें, तो वो मल्टी मिलियन मेगावाट्स आपको जो है अवेलेबल हो जाती है। तो ये 3 इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज हैं जो कि नेचुरल भी हैं और इसका ज़ाहिर बात है पोल्यूशन से और एनवायरनमेंट से कोई वो भी नहीं है, बज़ाहिर उसका मतलब नुकसान नहीं है एनवायरनमेंट को। तो ये 3 रिसोर्सेज हैं जो USAID आइडेंटिफाई किए हैं पाकिस्तान में कि 50,000 खाली इंडस में, हाइड्रो की सिंध में, और उसके अलावा बाकी जो नदी नाले हैं, बारिशी हैं, बरसाती हैं या और नाले हैं, उनके ऊपर भी जो हाइड्रो पावर पोटेंशियल है वो उसके अलावा है। तो लाखों मेगावाट आप कह सकते हैं हाइड्रो, लाखों मेगावाट विंड और इसी तरह मिलियंस ऑफ मेगावाट ऑफ सोलर। इस वक्त पाकिस्तान में प्रोडक्शन कितनी हो रही है और पाकिस्तान को जरूरत कितनी है? देखिए, पाकिस्तान में इस टाइम कोई लगभग 35,000 मेगावाट के करीब इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। इंस्टॉल्ड कैपेसिटी से मुराद ये कि जो इस टाइम पावर हाउसेस अवेलेबल हैं मुख्तलिफ तरह के जो ऑपरेशनल हैं, जो चल रहे हैं, वो 35,000 के करीब हैं।
اور اس کے اندر بدقسمتی یہ ہے کہ زیادہ تر اس کے اندر جو ہے وہ امپورٹڈ فیول والے پاور پلانٹ زیادہ ہیں. جس طرح آپ کہہ لیں کہ LNG پاور پلانٹس ہیں, ہائی سپیڈ ڈیزل یا فرنس آئل پہ چلنے والے پاور پلانٹس ہیں, امپورٹڈ کول جو باہر سے آتا ہے اس پہ چلنے والے پاور پلانٹس ہیں. ان کی تعداد یا ان کا جو شیئر ہے 35,000 میگا واٹ میں وہ لگ بھگ کوئی 70% کے قریب ہے, اور 30% جو ہے وہ ہمارے اپنے اسٹیٹ اونڈ کہہ لیں یا نیچرل ریسورسز پہ جو چل رہے ہیں وہ ہیں. اور اس کے اندر نیوکلیئر بھی ہمارا کافی لگا ہوا ہے, لیکن نیوکلیئر اتنا شیئر نہیں ہے 35,000 میگا واٹ میں, لیکن زیادہ تر ہماری نا ساری جو ہے وہ امپورٹڈ فیول پہ چلنے والے پاور پلانٹس پہ ہے. تو 35,000 میگا واٹ ہمارے پاس انسٹالڈ ہے جو ہم بنا سکتے ہیں, جو بن ہم سکتی بنا کتنی رہے ہیں اور پاکستان کو ضرورت کتنی ہے؟ دیکھیں جو پچھلے سال اگر آپ نیشنل ٹرانسمیشن اینڈ ڈسپیچ کمپنی کا فگر دیکھ لیں تو انہوں نے 23,100 میگا واٹ پیک ڈیمانڈ پاس کی تھی سمرز کے اندر, اور دیٹ مینس کہ ہماری جو سب سے زیادہ ڈیمانڈ تھی وہ جون میں 23,100 میگا واٹ تھی پچھلے سال. تو ہماری جو ایکچوئل ڈیمانڈ ہے پیک ڈیمانڈ کہہ لیں وہ 23,000 میگا واٹ ہے گرمیوں میں. سردیوں میں یہ ڈیمانڈ ہماری 8 سے 10,000 کے درمیان ویری کرتی ہے, ایکسٹریم سردیوں میں 6,000 پہ بھی چلی جاتی ہے. تو یہ ہماری جو ہے نا ٹوٹل ڈیمانڈ ہے, لیکن ہم نے لگائی بھی 35,000 میگا واٹ. مگر اس کے باوجود بھی اتنی لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے جب ہمیں چاہیے 23 اور بن 35 ہمیں تو بلکہ دوسروں کو دینی چاہیے. ہم لوڈ شیڈنگ بن 35 نہیں رہی, بن سکتی ہے 35,000 میگا واٹ. بن کیوں نہیں رہی؟ دیکھیں اس میں پھر وہی بات میں ریپیٹ کروں گا کہ ہماری زیادہ تر انحصاری جو ہے وہ امپورٹڈ فیول کے اوپر ہے, اور امپورٹڈ فیول چونکہ اویلیبل نہیں ہوتا یا گورنمنٹ کے پاس پیسے نہیں ہوتے اس کو خریدنے کے, تو اس کی وجہ سے وہ پاور پلانٹ بند ہو جاتے ہیں, جس کی وجہ سے بجلی نہیں بنتی. اور پھر جس طرح اب لوڈ شیڈنگ سٹارٹ ہو گئی ہے, لگی بھی 35,000 ہے, ڈیمانڈ 23,000 ہے, لیکن ہماری اس ٹائم پروڈکشن 14 سے 15,000 ہے. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ 8,000 میگا واٹ کا جو شارٹ فال ہے, تو اس لیے ہر 2 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹے آن ایوریج بجلی جا رہی ہے مختلف علاقوں میں. جہاں پہ بل کی ریکوری کم ہے, بل پہ لوگ ادا بل نہیں کرتے, وہاں پہ 1-1 گھنٹہ کی لوڈ شیڈنگ شروع ہو گئی ہے. اور جہاں پہ لوگ بل پے کرتے ہیں شہری علاقے خاص طور پہ, وہاں پہ تقریباً اوسطاً 2 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے, چونکہ تقریباً ہم 40% شارٹ فال میں جا رہے ہیں امپورٹڈ فیول نہ ہونے کی وجہ سے. تو جب ہمیں پچھلی گرمی میں معلوم تھا کہ ہماری ریکوائرمنٹ 23,000 میگا واٹ ہے, تو ہم نے اس کے لیے کوئی کام کیوں نہیں کیا کہ ہم یہ آنے والی سمر میں اس کو اوور کم کر سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ تو گورنمنٹ کا کام ہے, آف کورس اس کو پلان کرنا چاہیے تھا کہ ہمارے, کیونکہ ان کو پتہ ہے یہ بات کہ زیادہ تر انحصاری تو آپ کی امپورٹڈ فیول کے اوپر ہے, تو آف کورس ان کو LNG ہے یا ہائی سپیڈ ڈیزل ہے یا امپورٹڈ کول ہے, تو اس کا ریزرو ان کو گرمیوں کے آنے سے, سمرز کے آنے سے پہلے ان کو رکھنا چاہیے تھا. تو ہم یہ کہیں کہ یہ ہماری حکومت کی نااہلی ہے کہ ایک چیز کو معلوم ہونے کے باوجود بھی وہ اس چیز کے لیے پریپیئر نہیں کر سکے ہمارے ملک کو. اچھا مجھے بتائیے کہ حسن صاحب کے بجلی کی پرائسز دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں. ابھی پہلے جو ہے نا کچھ پرائسز بڑھی ہیں, اب دوبارہ سے انہوں نے 6 سے 8 روپے بڑھا دیے. اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک تو بجلی بن نہیں رہی, بجلی کی اتنی شارٹ فال ہے, لوگ جو ہے نا بہت زیادہ تنگ ہوئے ہیں گرمی کی وجہ سے, لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے, اور اوپر سے آپ بل بڑھاتے جا رہے ہیں. اس کی کیا وجہ؟ دیکھیے اس میں اب تھوڑا سا گفتگو کو جو ہے وہ ٹیکنیکل سائڈ سے ہٹ کے ایک لے مین کی زبان میں لے کے جاؤں گا تاکہ پبلک اس کو آرام سے ایزیلی سمجھ سکے. دیکھیں جس طرح کو میں نے آپ کو کوٹ کر دیا کہ 23,000 ہماری میگا واٹ ضرورت ہے اور 35,000 لگی ہوئی ہے, تو یہ وہی حساب ہے کہ آپ کو میں کہوں کہ آپ کے گھر میں اگر ایک چھوٹا جنریٹر سے بجلی پوری ہوتی ہے اور میں آپ کو کہوں کہ جا کے آپ بازار سے کرائے پہ 10 جنریٹر لے آئیں, تو اب آپ خود نکال لیں کہ اگر آپ کے گھر میں چلے 1 جنریٹر یا 2 جنریٹر چلیں اور کرایہ آپ کو 10 کا دینا پڑے, تو آپ کو بجلی کی قیمت کیا دینی پڑے گی. تو یہ وہی حساب ہے کہ جب ہمارے پرانے ادوار میں 2008-9 میں جب یہ لوڈ شیڈنگ بدترین سطح پہ پہنچ گئی تھی, تو اس وقت حکومتوں نے 2008 سے لے کے تقریباً 2013 اور 18 تک, بلکہ 10 سال میں بغیر سوچے سمجھے کہہ لیں یا پلان کے علاوہ کہہ لیں, اور خاص طور پہ پھر مہنگی بجلی اور امپورٹڈ فیول کے اوپر فوری طور پہ چلے گئے اور اس کو لگا لیا, جبکہ اتنی ضرورت نہیں تھی. پراپر ڈیمانڈ اور جنریشن انالیسز نہیں کیا گیا اور بغیر سوچے سمجھے جو ہے وہ بجلی لگاتے گئے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ظاہری بات ہے ان کمپنیوں نے یا ان اداروں نے انویسٹمنٹ کی ہے, انہوں نے اپنا پاور پلانٹ انسٹال کیا ہے, تو آپ کے ساتھ ان کا معاہدہ یہی ہے
کہ آپ بجلی وہ بنائیں تو بھی آپ پیسے دیں گے, نہیں بنائیں گے تو بھی پیسے آپ ان کو دیں گے. جس طرح آپ جنریٹر بازار سے گھر پہ لے کے آئیں گے تو اب آپ وہ جنریٹر ایمرجنسی میں چلائیں یا نہ چلائیں, جنریٹر والا تو آپ سے اس کے پیسے پورے لے گا نا. تو اسی طرح اب وہ بجلی گھر انسٹالڈ ہیں, 25 سال کے معاہدے ہیں, اس سے پہلے وہ ختم بھی نہیں ہو سکتے. کوئی بجلی گھر 5 سال پہ پہنچ چکا ہے, کوئی بھی 7 سال پہ ہے, کوئی بھی 4تھے سال پہ ہے, تو بھی 25 سال تک تو ان کے ساتھ معاہدہ چلے گا کہ آپ بجلی بنوائیں ان سے یا نہ بنوائیں, تو آپ کو ان کے پیسے دینے ہیں. تو اس کی وجہ سے بجلی نہ استعمال کرنے کی وجہ سے بجلی کی قیمت بڑھتی جا رہی ہے. یہ ایک بڑا عجیب و غریب سا المیہ ہے, اور یہ میرا خیال ہے شاید کسی اور ملک میں بھی تک ایسا نہیں ہوا کہ بجلی نہ استعمال ہونے کی وجہ سے, ڈیمانڈ نہ ہونے کی وجہ سے بجلی جو ہے وہ چونکہ لگی ہوئی ہے اور اس نے ظاہری بات انویسٹمنٹ کی ہے, اس کو انویسٹمنٹ کا ریٹرن آپ نے اسے کمٹ کیا ہے, وعدہ کیا ہے کہ 25 سال میں آپ کو اس کی پروفیٹیبلٹی یا اس کا آپ کو معاوضہ دیا جائے گا. تو وہ ظاہری بات ہے وہ بھی اپنی جگہ ٹھیک ہے کہ اس نے لگا دیا ہے, تو اس نے پیسے لینے ہیں آپ سے. تو اس میں یہی ہے کہ ہم ان کو تھوڑے سے پیسے ادا کرتے ہیں, ابھی ہم پیسے ادا کر ہی رہے ہوتے ہیں ان کو, ان کے جو آئیڈل چارجز ہیں یا فارغ بیٹھنے کے چارجز ہیں, ابھی وہ ہم ادا کرتے ہی ہیں تو ہزارہ ارب اوپر سے اور قرضہ چڑھ جاتا ہے. تو یہ سرکولر ڈیٹ ہے جسے گردشی قرضہ کہتے ہیں, اور تبھی وہ گردش کرتا جا رہا ہے اور چڑھتا جا رہا ہے, اور گورنمنٹ جو ہے اس کو اتار نہیں پا رہی. اس وقت سرکولر ڈیٹ کتنا ہے ہمارے اوپر صرف ان کا, یہ بجلی جو بنا رہے ہیں؟ لیکن جی تمام آئی پی پیز جو ہیں, چاہے وہ کول پہ ہوں, ایل این جی پہ ہوں, آئی پی پی چاہے سولر پہ بھی ہوگا, اگر آپ اس سے بجلی نہیں لیں گے تو آپ اس کو اس کے پیسے دیں گے, کیونکہ ظاہری بات ہے اس کا سال میں اس کا سٹاف بیٹھا ہے وہاں پہ, اس کا آپریشنل کاسٹ ہے, اس کی مینجمنٹ, اس کی مینٹیننس کاسٹ ہے. تو اس وقت جو میرے علم کے مطابق, نالج کے مطابق, غالباً 23,000 ارب روپے ہیں جو گورنمنٹ نے ادا کرنے ہیں بجلی گھروں کو. 23,000 ارب روپے. ناظرین یہ ہماری جو پچھلی حکومتیں ان کی نااہلی ہی کہا جائے کہ 23,000 ارب روپے ہم انہیں دے رہے ہیں صرف بجلی نہ بنانے پہ, کیونکہ وہ فارغ بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں جو ڈیمانڈ جو ضرورت ہے وہ تو پرووائڈ, ہماری گورنمنٹ ان کو چیزیں پرووائڈ نہیں کی جس سے ہمیں بنا کے دے سکے, اور 23,000 ارب روپے ہم پہ جو سرکولر ڈیٹ بھی ہے اور جو آنے والے وقتوں میں اور بھی زیادہ بڑھے گا. اچھا حسن صاحب مجھے یہ بتائیے کہ یہ جتنا ہم پہ قرضہ بھی آ گیا, لوڈ شیڈنگ بھی ہو رہی ہے, قیمتیں بھی بڑھ رہی ہیں, آپ نے ریزن ساری بتا دی ہیں, یہ تمام چیلنجز کو ہم اوور کم کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھیں ایک بات میں پچھلے سوال سے کیری فارورڈ کروں گا, وہ یہ ہے کہ بجلی کیوں مہنگی ہو رہی ہے. ظاہری بات ہے جب گورنمنٹ پہ قرضہ چڑھتا ہے پاور پلانٹس کا تو انہوں نے ان کو رقم ادا کرنی ہوتی ہے, اور ان کے پاس رقم ادا کرنے کے لیے سوائے عوام پہ بوجھ ڈالنے کے, پبلک سے ریکور کرنے کے, یا ٹیکسز بڑھانے سے, مطلب کسی بھی فارم میں ریکوری کرنی ہے, ٹیکسز کی فارم میں ہے, بجلی مہنگی کر کے ہے, کسی بھی فارم میں ہے, تو وہ ریکور تو ایونچولی انہوں نے گورنمنٹ سے ہی کرنا ہے. تو اس کا بوجھ تو عوام پہ آئے گا, چونکہ وہ گردشی کردہ سپیڈ سے بڑھتا جا رہا ہے, تو اس لیے اسی سپیڈ سے بجلی کی قیمت بڑھتی جا رہی ہے. پھر جب وہ قرضہ ایک حد تک پہنچ جاتا ہے تو وہ بجلی گھر بجلی بنانے سے بھی انکار کر دیتا ہے کہ میری پہلے پچھلے پیسے کلیئر کریں, اس کو پچھلی رقم ادا کریں تاکہ وہ آپ کو آگے مزید بنا کے دے. تو پھر گورنمنٹ جو ہے ان کو فوری پیسے دینے کے لیے فوری طور پہ قیمتیں بڑھاتی ہے. اور اس کے علاوہ ظاہری بات ہے جب وہ قرضے لینے کے لیے جاتے ہیں آئی ایم ایف سے یا کسی اور ادارے سے, تو ظاہری بات ہے ان کی بھی یہ, کیونکہ ان کے سامنے پورے سٹیٹس اور فگرز ہوتے ہیں, تو پھر وہ یہ شرائط بھی لگا دیتے ہیں کہ بجلی مہنگی کریں, تیل مہنگا کریں, کیونکہ ان کو اپنے قرضے کی شیورٹی چاہیے کہ آپ عوام سے اتنا پیسہ ریکور کریں گے کہ ہماری قسط واپس کر سکیں گے. تو وہ بھی ایک فیکٹر ہے, اور جو یہ بجلی مہنگی ہوتی جا رہی ہے اس کا مین فیکٹر یہی ہے کہ وہ آپ گردشی قرضہ چڑھتا جا رہا ہے اور آپ کو اس کی پیمنٹ کرنی ہے, اور وہ بوجھ عوام پہ ہے. اس کا حل یہ ہے, چیلنجز کو کیسے اوور کم کریں؟ چیلنجز کو ہم ایسے اوور کم کر سکتے ہیں کہ اب ظاہری بات ہے اگر آپ ان کو فارغ بیٹھنے کے پیسے دے رہے ہیں تو اس کا بہترین حل تو یہ ہے کہ ان سے بجلی بنوائیں اور بجلی بیچیں, تاکہ کنزیومر جو بجلی استعمال کرنے والا ہے وہ آپ کو پیسے دے اور آپ اس سے پیسے لے کے اس کو آپ بجلی بنانے والے کو دے دیں, تاکہ قرضہ آپ پہ نہ چڑھ سکے. اب دوسرا سوال یہ بنتا ہے کہ اتنی فوری طور پہ ڈیمانڈ کہاں سے لائی جائے؟ اب آبادی 2 دن میں تو اتنی نہیں بڑھ سکتی, یا سال میں اتنی نہیں بڑھ سکتی, 2 سال میں کہ وہ ساری کی ساری بجلی استعمال کرنا شروع کر دے. تو اس کا بہترین حل یہی ہے کہ ہمیں جلد از جلد بہت زیادہ انڈسٹری لگانی ہے, چونکہ زیادہ تر ڈیمانڈ جو فوری گرو کر سکتی ہے, بڑھ سکتی ہے, وہ صرف انڈسٹریلائزیشن سے بڑھ سکتی ہے. بڑی بڑی انڈسٹریز یہاں پہ لگیں, ہم انٹرنیشنل جو انویسٹرز ہیں, انٹرنیشنل کمپنیز ہیں, ان کو ہم فیسیلیٹیٹ کریں اور ان کو یہاں پہ ہم اپنی انڈسٹری لگانے کا موقع دیں. جس طرح آپ نے دیکھا کہ دھابے جی, ہتار,
फैसला आबाद के करीब बहुत सारे इंडस्ट्रियल स्टेट्स बन रहे हैं, तो उसमें यही है कि इंडस्ट्रियल स्टेट्स का काम जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए, वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाए, और उसके पैरेलल ही फौरी तौर पे इंटरनेशनल कंपनी से मुआहदे करके उनको यहाँ पे इंडस्ट्री लगाने पे ज्यादा जोर दिया जाए। देखें, जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम है वो तो पैरेलल चलता रहेगा, लेकिन फौरी तौर पे इंडस्ट्री इंस्टॉलेशन की तरफ जाना चाहिए, ये इंटरनेशनल इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए। इसी तरह हमें अपने लोकल लोगों को भी एनकरेज करना है इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ, कि वो प्रॉपर्टी और दूसरे जो नॉन प्रोडक्टिव कारोबार हैं उनसे हट के इंडस्ट्री लगाएं, ताकि ये बिजली भी इस्तेमाल हो, हम पे गर्दिशी करता खत्म हो। और इसके पैरेलल और फायदे क्या होंगे, उसका फायदा ये होगा कि एक तो गर्दिशी कर्जा आपका रुक जाएगा, बिजली की कीमतें नीचे आना शुरू हो जाएंगी, और आप दूसरा उसमें यह है कि आप जरिए बताए जब इंडस्ट्री लगेगी रोजगार बढ़ेगा, लोगों को नौकरियां मिलेंगी, हर तरह के लोगों को नौकरियां मिलेंगी। उसके बाद आपकी एक्सपोर्ट बढ़ेगी, एक्सपोर्ट बढ़ने से आपका डॉलर की प्राइस नीचे आएगी, आपकी महंगाई नीचे होगी। तो आप ये देखें कि खाली एक एनर्जी वो इंडस्ट्री है या वो एक टूल है जो पूरी मुल्क की तरक्की, इकोनॉमी, इन्फ्लेशन, महंगाई और बेरोजगारी, इन सब के साथ कनेक्टेड है। दुनिया में अमेरिका और बाकी ताकतें जितनी भी हैं इंटरनेशनल जो भी हैं, वो खाली एनर्जी और नेचुरल रिसोर्सेज की बुनियाद पे हुकूमत और रूल करने की कोशिश कर रही हैं। तो इसी तरह हमारे मुल्क को भी चाहिए कि वो जल्द अज जल्द इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जाएं, ताकि हमारे मुल्क में जितने भी मैंने फैक्टर्स बताए हैं, बेरोजगारी, इन्फ्लेशन, डॉलर प्राइस, मुल्क की इकोनॉमी, एक्सपोर्ट्स बढ़ें, नौकरियां बढ़ें, ताकि ये सारी चीज़ें साथ साथ ठीक होती जाएं। अच्छा हसन साहब, मुझे एक लास्ट बात मैं आपसे पूछना चाहूँगा, और ये कि पिछले दिनों जो है ना ये बात चली थी कि रशिया से हम लोग तेल जो ले रहे हैं वो 40%, 35% शायद हमें कम रेट पे दे रहे हैं। अगर वहां से हमारा मुआहदा हो जाता है तो उसका कितना इम्पैक्ट पड़ेगा? देखिए, बात फिर वही है कि आखिर कब तक हम अपना इन्हिसार इंपोर्टेड फ्यूल पे रखेंगे। भले वो रशिया हो, भले वो इंडिया हो, भले यूरोप हो, भले वो चीन हो, कोई भी मुल्क हो, लेकिन बात तो वही है कि आप फिर किस पे जा रहे हैं, किसी और के इन्हिसारी पे जा रहे हैं। तो वो अगर आपको 3 साल देगा 30% डिस्काउंट के ऊपर तेल, तो 3 साल बाद वो कहे जी मैं आपको नहीं दूंगा, तो फिर आप कहां जाएंगे? तो बात यह है कि हमें खुद इन्हिसारी पे अपने एनर्जी मार्केट को और पूरे मुल्क को लेके जाना है। तो हमें चाहिए कि हम सोलर, विंड और हाइड्रो पावर को डेवलप करें, और खास तौर पे एनर्जी जनरेशन के साथ साथ जो हमारा बिजली पहुंचाने का निज़ाम है, कि जहां जहां बिजली बनती है, हाइड्रो हमारा बनता है पहाड़ी इलाकों में, नॉर्थ में, कोल हमारा बन रहा है सिंध में, कराची के में बन रहा है, उसके अलावा हम बलूचिस्तान में गवादर में शुरू कर रहे हैं कोल पावर प्लांट्स, और हमारी सबसे ज़्यादा डिमांड सेंटर में है, पंजाब में है और इन इलाकों में है। तो ज़ाहिर बात है कि हमें अपना जो बिजली पहुंचाने का निज़ाम है घरों तक, इंडस्ट्री तक, उसको भी स्ट्रेंथन करना है। देखिए 35,000 मेगावाट हमारी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है, लेकिन हमारा जो ट्रांसमिशन सिस्टम है वो सिर्फ 23,000 मेगावाट चला सका 10 मिनट के लिए, फिर उसको अपना सिस्टम बंद करना पड़ा। तो हमें इस टाइम जनरेशन के साथ साथ, बिजली बनाने के साथ साथ अपना बिजली पहुंचाने का निज़ाम भी ठीक करना है, जिसको ट्रांसमिशन सिस्टम कहते हैं इंजीनियरिंग की ज़बान में, जो कि काफ़ी वो जो है आप कह लें कि खस्ता हाल है या थोड़ा पुराना है। तो हमें उसको भी साथ साथ इम्प्रूव करना है, और ख़ास तौर पे जो उसके अंदर लॉसेज हैं वो हमें कम करने हैं, जो कि लॉसेज की मद में भी बहुत सारी एनर्जी हमारी ज़ाया हो जाती है, बिजली बहुत सारी ज़ाया हो जाती है। तो ज़ाहिर बात है जब हमारा बिजली पहुंचाने का निज़ाम ठीक होगा, उसका मतलब कि हम उसके ऊपर नया इक्विपमेंट लगाएंगे या उसको रिफर्बिश करेंगे, तो ज़ाहिर बात है उससे लॉसेज भी कम होंगे। बहुत शुक्रिया आपका हसन साहब, थैंक यू सो मच। आज की गुफ्तगू उम्मीद करते हैं हम लोग कि हमारी जो आवाम है उनको इससे फ़ायदा हुआ होगा। इन द लास्ट में ये बात करूँगा कि हम लोग जो इन्हिसार कर रहे हैं इंपोर्टेड ऑयल और कोल के ऊपर, इस इन्हिसार को कम करके हमारी हुकूमतों को चाहिए कि सोलर, विंड और हाइड्रो पावर के ऊपर ज़्यादा वर्किंग करें, और इसके साथ साथ वो बिजली जो बना रहे हैं हम लोग इन रिसोर्सेज के ज़रिए से, उसके ट्रांसमिशन सिस्टम को भी अच्छे से अच्छा बनाया जाए, ताकि हर जगह तक जो है ना बिजली पहुंचाई जा सके। और जैसे कि बात की हसन साहब ने कि इंडस्ट्रीज ज़्यादा से ज़्यादा जब बनेंगी तो हमारे मुल्क से क्या होगा कि जो बेरोज़गारी है वो भी ख़त्म होगी, और जो हमारा जो डेब्ट चल रहा है, जो गर्दिशी कर्जा है, वो भी ऐसा ऐसा कम होना शुरू हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि इस प्रोग्राम से आपको फ़ायदा हुआ होगा। आपके माइंड में कोई भी किसी किस्म का कोई सवाल हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हमें इजाज़त दीजिए अब इस प्रोग्राम से, फिर मुलाकात होगी आपसे। अल्लाह हाफिज़।